अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 16 तारीख है, जुम्मे का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की रिहाई का मामला है। और अब अगले 72 घंटे का अल्टीमेटम सामने आया है। 72 घंटे के अंदर यानी 48 से 72 घंटे के अंदर ऐसा क्या होने जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके इत्तेहादी जमातें ऐसा क्या करने जा रही हैं जिसके बारे में अब बाकायदा तौर पर गुफ्तगू होना शुरू हो गई है। ये पहला मुद्दा होगा जिसके ऊपर मैं तफसीली गुफ्तगू करूँगा। इसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट स्टोरी इंडिया से आ रही है। इंडिया न सिर्फ इस वक्त धमकियाँ देने के उस वतीरे के ऊपर गामजन है जो हमेशा से उसने अपना वतीरा बना रखा है, बल्कि अब बाकायदा तौर पर उसने पाकिस्तान के पानियों पर कब्जा करने के लिए प्लानिंग शुरू कर दी है। कहाँ कहाँ वो किस नाम से नहरें क्रिएट करना चाहता है, बाकायदा एक आबी मंसूबा बनाकर पाकिस्तान का पानी अपनी तरफ मोड़ना चाहता है। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। अब से थोड़ी देर पहले शेख वक्कास अकरम साहब ने सुलेमान खान और कासिम खान के इंटरव्यू के ऊपर कुछ कमेंट्स किए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट कमेंट्स, वो बड़े ज़बरदस्त भी हैं, लेकिन उसके अंदर से क्या निकल सकता है उसकी डिटेल भी शेयर करनी है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वैसे मेरे कहने के ऊपर ये जंगबंदी तो हो गई है, लेकिन अगले 2 दिन बड़े इंपॉर्टेंट हैं। तो 72 घंटे की जो बात हो रही है वो सिर्फ पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर नहीं है, बल्कि बॉर्डर के फ्रंट्स के ऊपर भी हो रही है। उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के मुताबिक जैसा है, जहाँ है, जिस जगह मौजूद है, इत्मीनान के साथ, तसल्ली के साथ, हमातन गोश होकर एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड करवा दीजिएगा। आज मैंने ऊ नहीं करना, आपने करना है, सुर के साथ करना है। फील होना चाहिए कि ऊ ऊ ऊ ऊ ऊ हुआ है। अच्छा जी, टॉप स्टोरी 72 घंटे का अल्टीमेटम। अभी थोड़ी देर पहले मैं साहिबजादा हामिद रजा साहब को सुन रहा था। वो कहते हैं कि आप सिर्फ अगले 48 से 72 घंटे इंतज़ार कर लें, हम बड़ी तहरीक बड़े मौसर अंदाज से शुरू करने जा रहे हैं, उसका बाकायदा ऐलान होगा। अब ये हर 2-3 महीने के बाद, हर 6-8 हफ्तों के बाद इस तरह के ऐलानात होते हैं, जिसे अवाम ने उमूमी तौर के ऊपर ट्रक की बत्ती समझा हुआ। लेकिन जिस तरह चीज़ें अब चेंज हो रही हैं, डेवलप हो रही हैं, उससे लग ऐसा रहा है कि अब ट्रक की बत्ती कम और हालात का मुड़ना, चीज़ों का तब्दील होना ज़्यादा है। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के बयानात आज पहले व्लॉग के अंदर मैंने आपको दिखा दिया, जुम्मा भारी पड़ने वाले व्लॉग के अंदर, कि वो बयानात अब ट्विस्टेड हैं। अब वो रिफ्लेक्ट कर रहे हैं कि नून लीग से वो तंग हैं और वो चाहते हैं कि पीटीआई के साथ अब सलूक जो है वो इंसानी होना चाहिए, सियासी होना चाहिए, गैर सियासी नहीं होना चाहिए। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर साहबजादा हामिद रजा साहब का ये कमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब देखना ये होगा कि इसके अंदर से कब कुछ निकलता है, कैसे निकलता है और क्या निकलता है। लेट्स डिस्कस एन अदर थिंग विच इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। बैरिस्टर गौहर साहब ने थोड़ी देर कमेंट किया कि हम तहरीक भी चलाएंगे और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात भी करेंगे। अब ये 2 ऐसी एंटी पैरेलल चीज़ें हैं जिसका कोई तकाबली जायज़ा हो ही नहीं सकता। यानी एक तरफ आप तहरीक चलाएंगे उसी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जिससे आप मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो आप अचीव क्या करेंगे? यानी ऐसे बयानात ये देते हैं। अभी तक इन्होंने कुछ नहीं किया। ये कोई पॉलिटिशियन ही समझ सकता है कि अगर आपने ऐसा करना भी है तो बयान ऐसा नहीं देना, बयान वैसा देना है जैसा पब्लिक चाहती है, और कुछ करना भी ऐसा है जो पब्लिक चाहती है। मसला सारा ये है कि ये ऐसा कर नहीं पा रहे और बयानात देते हैं। तो ये चीज़ थी जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। दूसरी टॉप स्टोरी जो इंडिया और फिर डोनाल्ड ट्रंप का स्टेटमेंट है, जो इंडिया करना चाह रहा है, वो उससे पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बता दूं कि आज इस्लामाबाद की लाल मस्जिद में अजीब व गरीब वाक़या हुआ। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब वहाँ पहुँचे हुए थे लाल मस्जिद के अंदर, और वो चाय भी पी रहे थे कि अचानक से मुफ्ती अब्दुल अजीज़ साहब, वो कारी अब्दुल अजीज़ साहब वहाँ पर पहुँचे, बंदूक लेकर पहुँचे हुए थे, और उन्होंने ठीक ठाक उनको रगड़ा और कहा इस बेहुदा इंसान को यहाँ से निकालो और ये जान नजर आए इसको कोड़े मारे। तो ये एक अजीब सी एक बैड टेस्ट डेवलप करती हुई चीज़ सामने आई जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। वैसे तो
مسلکی اختلاف یا پھر دینی اختلاف یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی طرح کا بھی اختلاف جو ہے وہ ایکسیپٹیبل کہیں پر بھی ہو سکتا ہے، لیکن گھر آئے ہوئے مہمان کو اس طرح سے دھکے دے کے نکال دینا، چاہے وہ کتنا ہی غلیظ انسان کیوں نہ ہو، میرا خیال ہے اس کو ذرا تھوڑا سا سمجھنے والی بات ہے۔ میں اس کو ایسا سمجھتا ہوں کہ اس میں تھوڑا تدبر سے کام لیا جاتا ہے، ان کو ٹائم دے دیا جاتا ہے، آپ 2 گھنٹے کے اندر اندر یہ جگہ خالی کر دیں، بندوق تان کر اس طرح پہنچ کر، یہ غلط بات ہے۔ میرا مشورہ یہ کہ یہ غلط بات ہے۔ آ جاتے ہیں آگے جی، ڈونلڈ ٹرمپ نے آج اسٹیٹمنٹ دیا کہ اٹ سیمز the issue between India and Pakistan is resolved but let's see if something else happens in 2 days۔ US president یعنی اگلے 2 دن میں اگر کچھ ہو جاتا ہے، ویسے بھی US president اس وقت UAE کے دورے کے اوپر ہیں، اور پھر UAE یا پھر سعودیہ کا جو شفٹ ہے، پیراڈائم شفٹ، وہ بھی نظر آ رہا ہے کہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے۔ تو کیا یہ جنگ بندی صرف ان کے ممکنہ دورے کی وجہ سے تھی اور اس کے بعد کچھ مزید ہو سکتا ہے؟ یہ دیکھنا ہوگا۔ اب وہ جنگ کرے نہ کرے، انڈیا اس میں اسکلیشن کی طرف جائے نہ جائے، سنڈے تک تو سیز فائر ہے، لیکن مودی کی جو ٹیم ہے اس نے ایک نئی واردات ڈال دی ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ بھارت نے پاکستان کا پانی روکنے کے لیے نئے منصوبے پر کام شروع کر دیا ہے، اور مودی سرکار نے چناب سے نکلنے والی رمبیر نہر کی لمبائی کو دگنا کرنے، چناب جہلم کے 5 مقامات پر ڈیموں کی تعمیر اور پاکستان کے حصے کا پانی شمالی ریاستوں میں تقسیم کرنے کا منصوبہ تیار کر لایا، اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن اس نے شروع کر دی ہے، which is more alarming than any other kind of a war۔ آپ دیکھیے کہ آپ کا پانی تو ویسے ہی وہ نہیں دیتے تھے، لیکن کبھی کبھار بہت زیادہ چھوڑ دیتے تھے۔ بہرحال ایک انڈس واٹر ٹریٹی، انٹرنیشنل ٹریٹی ورلڈ بینک کی موجودگی میں موجود ہے، تو اس کو کیسے UN، تو اس کو کیسے آپ ری ہیب کروائیں گے، یہ سوچنے والی بات ہے، ری اسٹور کروائیں گے، یہ سوچنے والی بات ہے۔ آلریڈی انڈیا ہمارے جو جموں کشمیر کے اوپر ایک تلوار لٹکا چکا ہے، آپ کو یاد ہوگا آرٹیکل 35A اینڈ 370 کی ایبروگیشن کی صورت میں، وہ ہم کھو چکے ہیں، اس کے اوپر بھی ہم نے کوئی بڑا سٹیٹمنٹ نہیں دیا۔ لیٹس سی واٹ ہیپنز نیکسٹ۔ ابھی تھوڑی کچھ اور خبریں شیئر کرتے ہیں، جیسے رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں میری ذاتی رائے ہے کہ اس بار مذاکرات کیمرے کی آنکھ سے چھپ کر بیک چینل کے ذریعے کیے جائیں، کیونکہ اگر 10 لوگ ان مذاکرات کے حامی ہوں گے تو 25 سپوائلر بھی ہوں گے۔ جو مذاکرات کیمرے کی آنکھ کے سامنے کیے جائیں ان کی کامیابی کے امکانات بہت کم ہوتے ہیں، یہ رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں۔ اب اس میں سے کچھ نکلتا ہے نہیں نکلتا، یہ آگے چل کر ہم دیکھیں گے۔ کامران ٹھسوری صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ جو ہے تھوڑی دیر پہلے نظر سے گزرا، وہ کہتے ہیں قوم کو تقسیم کرنے کے لیے بھارت نے 9 مئی کی فنڈنگ کی تھی۔ پھر آگے مزید سنیے، حکومت اور افواج PTI کے ان کارکنوں کو عام معافی دے کر رہا کریں جو بیرونی سازش کا شکار ہوئے۔ آپ نے کورٹس کے ڈیسیژن سے پہلے کسی کو لیبل کر دیا، حالانکہ کامران ٹھسوری صاحب سے میری بڑی اچھی سلام دعا ہے، دوست ہے، لیکن یہ جملے آپ نہ دیں، یہ مزید نفاق کی طرف بڑھنے والی بات ہے۔ اور بھائی سب کو پتہ ہے کہ کیا ہوا ہے 9 مئی کو، ٹھیک ہے، اس کو چھوڑ دیں، ابھی جو فیصلے ہونے ہیں ان کو ہو لینے دیں۔ قوم کے اندر ایک نفاق کی کیفیت ختم ہو رہی ہے، 10 مئی ایک بڑا دن آلریڈی مل چکا ہے، تو میرا خیال ہے اس کو سیلیبریٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ شیخ وقاص اکرم صاحب نے خان صاحب کے بیٹوں کے انٹرویو سے متعلق، قاسم خان اور سلیمان خان کے انٹرویو کے متعلق بولا ہے، انہوں نے کہا کہ عمران خان کے بیٹوں تک کوئی ایسی بات پہنچی ہے کہ جس کے بعد ان کو آخرکار بولنا ہی پڑا ہے، اور یہ وہی خدشہ ہے جس کے خلاف PTI بار بار عدالت جاتی ہے، اڈیالہ کے باہر کال دیتی ہے اور بار بار احتجاج کرتی ہے۔ شیخ وقاص اکرم صاحب وہ کہتے ہیں تحریک کا لاہ عمل جلد طے ہوگا اور ہم سڑکوں پر نکل آئیں گے۔ تم نے گولیاں ماری لیکن ان گولیوں سے ہم ڈرے نہیں، بلکہ اب مزید بے خوف ہو کر نکل آئیں گے۔ تحریک انصاف سوشل میڈیا میں کوئی بغض نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عمران خان کے بیٹوں کے انٹرویو کو کروڑوں ویوز آئے ہیں، پوری دنیا کے بڑے بڑے صحافیوں نے ان کی آواز سے آواز ملائی ہے۔ قاسم سلیمان کی ایک ایک بات دل کو لگی ہے۔ پھر کہتے ہیں تمام MPAs MNAs یاد رکھیں کہ آپ کو لاکھوں ووٹ عمران خان کی رہائی کے لیے پڑے ہیں۔ عمران نے آپ کو اس لیے طاقتور بنایا، عوام نے بھی، اور عمران نے بھی آپ کو اس لیے طاقتور بنایا کہ آپ عمران خان کو رہا کروا سکیں۔ تو ویری امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ، لیکن یہ علی مین گنڈاپور صاحب کا سٹیٹمنٹ ہونا چاہیے تھا، وہ کیوں خاموش ہیں؟ دیٹ از اندر ڈیبیٹ۔ آج میں دیکھ رہا تھا، حالات یہ ہے کہ صنم جاوید خان ان کا وہ جو IO ہے وہی نہیں پریزنٹ ہوا، تو اب وہ 19 تاریخ تک معاملہ لٹک گیا ہے۔ دس از ہاؤ تھنگز آر ان اے کنٹری لائک پاکستان، خواتین کے ساتھ، کیونکہ معاملہ پنجاب کے اندر ہے۔ انفیئر اینڈ انفارچونیٹ کچھ وائرل بیانات، اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ محمد مالک صاحب کا میں سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں تحریک انصاف کے لیے ایک آفر ٹیبل پر ہے، اور وہ یہ کہ اگلے الیکشن پر بات کریں کہ اگلے الیکشن فری اینڈ فیئر ہوں گے اور سیاستدان آپس میں بیٹھ کر طے کر لیں۔ اسٹیبلشمنٹ مداخلت نہیں کرے گی، جبکہ دوسری طرف فوجی ٹرائل کا فیصلہ بھی آ گیا ہے۔ یہ ویسی ہی بات ہے جیسے بیرسٹر گور نے کہا تھا کہ ہم مذاکرات بھی کریں گے اور تحریک بھی چلائیں گے۔ ادھر سے
फैसला भी आ गया मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल का, और इधर से एक ऑफर टेबल पर भी है। तो मैं इसको ऐसे ही समझूंगा कि ना नौमन वो के ना तेल होगे ना राधा नाचेगी, जिस तरह नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। तो बहरहाल ये चीज़ें ऐसी हैं जिसके ऊपर अब एक पर्टिकुलर स्टांस ले लेना चाहिए पीटीआई को भी, और उधर से भी थोड़ा सा नरमी का मुजाहरा होना चाहिए। अल्लामा साजिद मीर साहब नून लीगी सेनेटर, उनके खाली होने वाली टेक्नोक्रेटिक नशिस्त पर बैरिस्टर खदीजा सिद्दीकी तहरीक इंसाफ की जानिब से उम्मीदवार होंगी। कागजात नामजदगी जमा करा दिए गए हैं। दैट्स ए गुड चॉइस। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। आने वाले 72 घंटों में क्या होता है, जैसे जैसे अपडेट्स आती रहेंगी मैं शेयर करता रहूँगा। आपने काम करना है, एहतजाज करते रहना है, बिल्कुल उसी अंदाज से जिस अंदाज से आप करते रहते हैं। ब्लॉग से इतना ही, तो हमें याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।